बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सप्लाई चेन की जॉब कुछ लोगों के लिए बहुत आसान होती है, लेकिन बहुत सारे लोग जो न्यू कमर होते हैं, जो फ्रेश स्टडी करके कोई एमबीए कोई सर्टिफिकेशन लेके सप्लाई चेन की जब जॉब में जाते हैं तो उनको ये बड़ी मुश्किल जॉब लगती है। तो वो लोग जिनको ये जॉब मुश्किल लगती है उसकी एक रीज़न है, उसको वो आसान बना सकते हैं, और वो रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। और जब आप इसको फार्मूले को समझ जाएंगे तो आपको भी अपनी सप्लाई चेन की जॉब बड़ी आसान लगना शुरू हो जाएगी, और आप भी उन लोगों में चले जाएंगे जिनके लिए ये जॉब बड़ी इजी है, कंफर्टेबल है वो उसके अंदर। देखिए, आसान सी चीज़ है कि पूरी सप्लाई चेन जो कुछ भी है इसके अंदर वो सारा कुछ या कंसेप्ट हैं या थ्योरीज हैं या फिर केस स्टडीज़ है। यानी तीन चीज़ों के अलावा कुछ नहीं है। सप्लाई चेन में जो कुछ भी बताया जाता है, जो कुछ हम स्टडी करते हैं, जो कुछ हम सुनते हैं, इवन मैं भी जो बोलता हूँ, ये सारा का सारा या कंसेप्ट हैं या थ्योरीज हैं या केस स्टडीज़ है। इसके अलावा रियल थिंग कुछ नहीं है। रियल थिंग भी केस स्टडी की सूरत में है। जैसे अगर हम सप्लाई चेन के एवोल्यूशन को देखते हैं कि जी ये 100 साल पहले जो फोर्ड मोटर ने इम्प्लीमेंटेशन की थी, तो वो केस स्टडी है। रियली हमारे सामने ना कुछ हुआ है ना हमें पता है। ये जो मौरख थे उन्होंने लिख दिया कि जी अच्छा उस वक्त ये हुआ था। टोटा कॉरपोरेशन ने जो सेकंड फेज में किया वैल्यूएशन में, वो लिख दिया गया है। रियल जो हुआ था हमें नहीं पता क्या हुआ था। तो सारा कुछ जो सप्लाई चेन में है वो तीन चीज़ों पे बेस करता है, या कंसेप्ट होंगे या थ्योरीज होंगी या केस स्टडीज होंगी। आप देखें कि जो कंसेप्ट होता है, कंसेप्ट का मतलब है कुछ विजुलाइज करना, कुछ ऐसी चीज़ें जो अभी ज़हन में हो, ख्याली हो, कुछ सोचना कुछ। और जब भी आप कुछ विजुलाइज करते हैं तो वो सारा गुडी गुडी होता है, उसमें कुछ भी बुरा नहीं होता। जैसे अल्लामा इकबाल ने पाकिस्तान का ख्वाब देखा, ये विजुलाइजेशन थी, ये कंसेप्ट था। लेकिन अल्लामा इकबाल को ये नहीं पता था कि जब पाकिस्तान फिजिकली बनेगा तो उसमें कितनी खून खराबा होगा, कितनी जानें जाएंगी, क्या कुछ होगा। तो जो आप पढ़ के आते हैं वो कंसेप्ट होते हैं। वो उस वक्त आपको नहीं पता कि जब मैं इसकी जॉब करूँगा तो क्या प्रॉब्लम आएंगी। वो जब आप जॉब करते हैं तो फिर आपको समझ आती है। तो कंसेप्ट में सब कुछ ठीक होता है, कुछ गलत नहीं होता। उसके बाद है थ्योरीज। जो सप्लाई चेन है वो या कंसेप्ट है या थ्योरीज है या केस स्टडीज है। तो जो थ्योरीज होती हैं वो कंसेप्ट की एडवांस शक्ल होती है। यानी कंसेप्ट को जो आपने विजुलाइज किया है, जो आइडियलाइज किया है, जब आप उसके ऊपर कुछ रूल्स बना लेते हैं कि ये जो कंसेप्ट मैंने सोचा है इसको मुकम्मल करने के लिए मुझे ये रूल्स फॉलो करने चाहिए। तो वो जो रूल्स आप राइट डाउन करते हैं कि 1 2 3 4 5 कि ये चीज़ें अगर होंगी तो ये मेरा जो मैं सोच रहा हूँ ये कुछ मेच्योर हो जाएगा। इसको मैं अगर फिजिकली कुछ करना चाहता हूँ इसके ऊपर, तो मैं इन तरीक़ों से करूँगा तो ये चीज़ें आगे जाके मेच्योर हो जाएंगी और ये चीज़ हैपन हो जाएगी, ये वकूफ़ पज़ीर हो जाएगी। तो जो थ्योरीज होती हैं वो कंसेप्ट की थोड़ी एडवांस शक्ल होती है। तो सप्लाई चेन में हम क्या करते हैं, पहले कुछ कंसेप्ट है सप्लाई चेन के, कुछ थ्योरीज हैं। तो जो थ्योरीज हैं वो उन्हीं कंसेप्ट की एडवांस शक्ल है, लेकिन फिजिकली वो भी कुछ नहीं है। उसके बाद केस स्टडीज आ जाते हैं। केस स्टडी फिर थ्योरीज की एडवांस शक्ल है। यानी पहले कंसेप्ट होगा, फिर थ्योरीज होंगी, और फिर उस थ्योरीज के ऊपर जो कुछ इम्प्लीमेंट हुआ होगा, जैसे फोर्ड मोटर ने जो चीज़ें भी इम्प्लीमेंट की वो केस स्टडीज़ है। केस स्टडीज़ क्या होता है कि जो आप करना चाहते हैं उस तरह का कुछ पीछे हो चुका है ऑलरेडी। कि मैं सप्लाई चेन में कुछ ट्रांसपोर्टेशन में कुछ करना चाहता हूँ, तो मैं ट्रांसपोर्टेशन में जो एडवांसमेंट पीछे हुई है, जो बेस्ट प्रैक्टिस हुई हैं, मैं उनको देखूंगा, तो वो एक केस स्टडी होगा मेरे लिए। तो केस स्टडी वो होता है जो सेम टाइप की चीज़ें पीछे हो चुकी होती हैं। तो अब पीछे क्या हुआ, पीछे फोर्ड मोटर ने क्या किया, टोटा कॉर्पोरेशन ने किया, डेल कंप्यूटर ने क्या किया, ये सारी केस स्टडीज़ है। और यही कुछ हम सप्लाई चेन में पढ़ते हैं कि जब भी हमें कुछ थ्योरीज पढ़ाई जाती हैं तो इन्हीं में से ली जाती है। जब हमें कोई केस स्टडी दी जाती है तो वही जो हो चुका होता है वही होता है। तो इसलिए हमें वो लोग जिनको प्रॉब्लम होती है वो इसलिए होती है कि वो जो कंसेप्ट, जो थ्योरीज और जो केस स्टडीज़ उन्होंने पढ़ी होती हैं वो कुछ भी रियल नहीं है। कंसेप्ट जस्ट विजुलाइजेशन है, और थ्योरी उन कंसेप्ट की एडवांस शक्ल है, और केस स्टडी उसकी मोस्ट एडवांस शक्ल है कि जो हो चुकी होती है लेकिन आप उसको रियलाइज़ नहीं कर सकते, आप प्रैक्टिकली उसमें इन्वॉल्व नहीं होते। एक चीज़ हो चुकी है, 1950 में हुई, 1960 में हुई, आगे हुई या पीछे हुई, तो जो हो चुकी है वो
اس کو ایز اے کیس اسٹڈی تو ہم پڑھ رہے ہیں، لیکن ہم اس کی ریالٹی کو اس طرح سے نہیں سمجھ رہے جس طرح سے ہماری جاب ہمارے سامنے ہو رہی ہوتی ہے. یعنی جو ہمیں فیس کرنا پڑ رہا ہے اپنی جاب کے دوران جن چیزوں کو، وہ ابھی ہو رہی ہیں. تو اب وہ لوگ جن کے لیے یہ جاب آسان ہے، وہ کیوں آسان ہے؟ کہ وہ اس پوائنٹ کو سمجھ چکے ہوتے ہیں کہ جو کچھ بھی میں نے پڑھا ہے وہ کنسیپٹ تھے، وہ تھیوریز تھیں، وہ کیس اسٹڈی تھی، وہ ایز اٹ از امپلیمنٹ نہیں ہونی. وہ میرے لیے ایک آئیڈیا ہے. ہر کیس اسٹڈی، ہر تھیوری، کنسیپٹ جو ہے ایک ویژولائزیشن ہے، ایک آئیڈیا، ایک پیٹرن ہے. تو اس کو میں نے ایز اٹ از اپلائی نہیں کرنا اپنی جاب میں. میں نے اس سے کچھ انیشیٹو لینا ہے، کچھ اس کو دیکھنا ہے کہ میں کس طرح سے بیسٹ فٹ کر سکتا ہوں جو اسائنمنٹ مجھے دی گئی ہے. تو جن لوگوں کے لیے جاب آسان ہے ان کے لیے اس لیے آسان ہے کہ ان کو صرف انڈرسٹینڈنگ کے لیے رکھتے ہیں، ان سب کیس اسٹڈیز کو، تھیوریز کو، کنسیپٹ کو انڈرسٹینڈنگ کے لیے رکھتے ہیں. لیکن جو چیزیں امپلیمنٹ کرتے ہیں اپنی جاب کے اندر، اسائنمنٹ کے اندر، وہ ہوتی ہیں جو ان کی اپنی انٹلیکچوئل کوالٹیز ہوتی ہیں، جو ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہیں، جو وہ ان کیس اسٹڈی سے اخذ کرتے ہیں، جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ اچھا یہ کیس اسٹڈی ہے، مطلب زیرو ویسٹ پہ یہ ہوا تھا، یہ اس کی کیس اسٹڈی ہے، تو زیرو ویسٹ کو میں نے کیسے امپلیمنٹ کرنا ہے. لین سگما میں یہ کیس اسٹڈیز ہیں تو اس کو میں نے کیسے کرنا ہے. تو سیم ایز اٹ از، نہ لین سکس سگما ہو سکتا ہے امپلیمنٹ، نہ زیرو ویسٹ ہو سکتی ہے. زیرو ویسٹ پاسبل ہی نہیں ہے. تو ایسے بہت ساری چیزیں پاسبل ہی نہیں ہیں. بے شک وہ کیس اسٹڈی میں اس طرح سے پڑھائی جاتی ہیں کہ جیسے ہو چکی ہیں، چونکہ وہ ہو چکی ہیں تو وہ پڑھایا جاتا ہے کہ جی یہ ہو چکا تھا تو یہ ایسے ہوا تھا. لیکن اب جو میں نے کرنا ہے، جو میں نے امپلیمنٹ کرنا ہے، جس کو میں نے آگے اپلائی کرنا ہے، وہ نہیں ہو سکتا جو ہو چکا تھا. اب مجھے اس ہو چکے سے کچھ اخذ کر کے آگے اپنی جو میری انٹلیکچوئل کوالٹی ہے، جو میری سمجھ بوجھ ہے، اس کو استعمال کرتے ہوئے میں نے اس تھیوری کو، اس کیس اسٹڈی کو، اس کنسیپٹ کو اپنے کام میں کس طرح سے بیسٹ فٹ ہو سکتا ہے یہ میں نے سوچنا ہے، پھر پلان کرنا ہے، پھر جو انفارمیشن اویلیبل ہے اس کے حساب سے ڈیسیژن کرنا ہے اور اس کو اپلائی کر دینا. تو وہ لوگ جن کے لیے جاب آسان ہے، وہ اسی لیے آسان ہے کہ وہ ان سب چیزوں کو، کنسیپٹ کو، تھیوریز کو، کیس اسٹڈیز کو ایز اے گائیڈنس لیتے ہیں، ان کو امپلیمنٹ نہیں کرتے. ان سے سیکھتے ہیں اور جو امپلیمنٹ کرتے ہیں وہ ان کی اپنی چیزیں ہوتی ہیں. وہ خود جو جنریٹ کرتے ہیں ان کی بیس کے اوپر کہ یہ میری سچویشن ہے، یہ پیچھے کی اسٹڈی تھی، تو اب ان میں سے کون سی چیزوں کو میں لنک کروں جس سے میں آگے اپنے لیے بینیفٹ لے سکتا ہوں، اپنی سپلائی چین کو اسموتھ کرتا ہوں. اور تو اس طرح سے وہ ان کے لیے آسان ہو جاتے. تو وہ سارے لوگ جن کو پریشانی ہے، جن کو سمجھ نہیں آتا کہ یار اتنی چیزیں پڑھی ہیں اور جاب کیسے کروں، کیسے، جن کو مشکل لگتی ہے، تو وہ یہ سمجھیں کہ وہ چیزیں اپلائی نہیں کرنی، ان چیزوں کی گائیڈنس سے ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی چیزیں جنریٹ کرنی ہیں. آپ نے اپنی سپلائی چین کو خود ایویلویٹ کرنا ہے، خود اس کے لیے انالیسس کرنے ہیں، انفارمیشن پہ ڈیسیجن لینا ہے. تو جب آپ اپنے طریقے سے اپنی چیزیں آگے اپنی سپلائی چین میں اڈاپٹ کریں گے تو ہی آپ کامیاب ہوں گے اور پچھلی چیزوں کو چھوڑ. امید ہے انفارمیشن پسند آئی. ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ. اللہ حافظ.